के अवाम को जानते नहीं हो। तुम्हें शक है कि तुम पाकिस्तान की तरह गिलगित वालों को भी, बल्तिस्तान वालों को भी झूठे वादे देके, ख्वाब दिखा के इनको बहला लोगे। अरे हमको याद रखो, ये पाकिस्तान के लोगों से ज्यादा बाशऊर और पढ़े लिखे लोग हैं। ये तुम्हारे झांसे में नहीं आएंगे और इंशाअल्लाह ताला पीपल्स पार्टी के साथ अपना रिश्ता निभाएंगे। माजी में हमसे इलेक्शन छीने जाते रहे। इलेक्शन आप वोट किसी को देते थे, निकलते किसी और के थे, जीत कोई और जाता था। अब इंशाअल्लाह ताला वो नहीं होगा। हमने पाकिस्तान में भी ये मुहिम शुरू की है और इस मुहिम के जरिए इंशाअल्लाह ताला हमने वहां भी अवामी सियासत के अंदर मुदाखलत का सिस्टम बंद करना होगा। जो भुट्टो शहीद ने कहा था वो निजाम लाना होगा। आज नारा है ना, वोट को इज्जत दो, तो ये वोट देने का हक ही भुट्टो ने लेके दिया था। भुट्टो साहब कहते थे कि हर बंदे को वोट का हक दो और वोटर को इज्जत दो और जिसका वोट हो उसमें मुदाखलत ना करो। आज सारी जमातें इस पे इकट्ठी हो गई। आज हमारा नारा है आइन पे कि आइन की हुकूमत होनी चाहिए। तो फिर ये तो बताओ, आइन बनाया किसने था? आइन बनाया भुट्टो ने, आइन बनाया पीपल्स पार्टी ने। तो ये काम जो आज सब इकट्ठे होकर हम करने निकले हैं, इंशाअल्लाह ताला अब पाकिस्तान में भी आइन के तहत हुकूमत चलेगी और वहां भी मुदाखलत नहीं होगी। और चेयरमैन साहब ने इस मामले में भी तमाम जगहों पे ये बात की है कि गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में हम देखेंगे कि वहां इलेक्शन में मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। और याद रखो नौजवानों, चेयरमैन साहब पूरे इलेक्शन में यहां गिलगित बल्तिस्तान में बैठेंगे, इस इलेक्शन का मॉनिटर करेंगे। और अब हमारा काम क्या है? हमारा काम यह है कि हम सारे मिलके हम बिलावल बन जाएं। हम सारे मिलके अपने हाथों में पीपल्स पार्टी के परचम थामे। हमारी बहनें बेटियां वो भी हमारे लिए दुआएं मांगे और काम करें। हम सब ने जाफर बनके, हम सब ने हैदरी बनके, हम सब ने इस्माइल बनके, हमने एक एक उम्मीदवार के लिए वोट मांगने हैं। इस वक्त अल्लाह की मदद आपके साथ है। इंशाअल्लाह ताला मौसम बेहतर है और अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह पीपल्स पार्टी बहुत बड़ी तादाद में सीटें लेके गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत बनाएगी। चेयरमैन साहब, ठंड बड़ी है, मेरा दिल तो बड़ा करता है नौजवानों की जोशीले नारे सुन के और लंबी लंबी बातें करूं, लेकिन मैं सिर्फ इतनी गुजारिश आपसे करूंगा कि इस इलाके के अंदर सिर्फ वाहिद लोकल जरिया है वो ज़राअत है और यहाँ पे कोई सनत नहीं है। हमने बड़ी कोशिश की थी आपके दौर में भी। हम तो टूरिज्म को प्रमोट करना चाहते हैं और ये नाहंजार ये लोगों को क्या रोजगार देगा? अरे पीटीडीसी एक इदारा था कि आपके इलाके के अंदर यहाँ पे सयाह आए, आप उनको सहूलतें दें। यहाँ सियाहत का एक बड़ा मकाम है, इन्होंने पीटीडीसी बंद कर दिया ताकि सियाहों को, वहां सैकड़ों लोगों को रोजगार से बेरोजगार कर दिया, रेडियो के मुलाजमीन को निकाल दिया। तो चेयरमैन साहब, हमारा दौर तो जब भी आया, पीपल्स पार्टी जब भी आई, आपके नाना का दौर था, आपकी वालदा का दौर था, आपके वालिद साहब का दौर था, हर दौर में लोगों को रोजगार मिला है, हर दौर में नौकरियां मिली हैं। लेकिन आजकल वो इनकी नौकरियों के दर पे है। कहते हैं कि हुकूमत कितनी नौकरियां दे, हुकूमत क्या करे? जनाब, यहाँ और जरिया नहीं है तो फिर ये नौजवान किधर जाएं? ये क्या करें? ये इनका हक है। हुकूमत में जगह है या नहीं है, रोजगार मिलना इन नौजवानों का हक है। हमने हर दौर में वो जगह पैदा की है और अब भी चेयरमैन साहब, हमें इन नौजवानों को रोजगार देना होगा। ये बड़े बड़े दलेर और बड़े तवाना लोग हैं। यहाँ पे अक्सरियत नौजवानों की वो है, आपसे मिलते हैं, ये यहाँ से जो ही जवान होते हैं, ये कराची में, ये इस्लामाबाद में, वहां जाके रोजगार कमाते हैं, रोजगार कमा के अपने घर को भी पालते हैं, तालीम भी हासिल करते हैं और फिर अपनी अमली जिंदगी का आगाज करते हैं। हमें इन नौजवानों की हिम्मतों को सलाम करना है। चेयरमैन साहब, इनका एक बड़ा जेन्युइन मसला है।
آپ سے پہلے بھی لوگوں نے گزارشیں کی ہیں. آج میں ان نوجوانوں کا نمائندہ بن کے آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ یہ جو بچے ہمارے جاتے ہیں کراچی میں, اسلام آباد میں, وہاں پہ ان کو نوجوانوں کے ہاسٹل ہوں تاکہ وہاں جا کے ان کو رہنے کی سہولت مل جائے اور یہ آسانی سے وہاں رہ کے اپنی تعلیم کا سلسلہ بھی پورا کریں اور پھر اپنے لیے وسائل بھی پیدا کریں, اپنے گھروں کو بھی چلائیں. اس کے لیے چیئرمین صاحب آپ نے پہلے بھی حکم دیا ہے, اب بھی میری گزارش ہوگی کہ اس کام کو جلدی مکمل کیا جائے تاکہ یہ نوجوان اپنا بہتر روزگار کما سکیں. میرے ساتھیوں, میرے بھائیوں, میں نے گزارش کی تھی کہ اس خطے میں, یوں تو پورے ملک میں پاکستان کو مضبوط کرنے والی جماعت کون سی ہے؟ عوام کو حقوق دینے والی کون ہے؟ قوموں کو شناخت دینے والی کون ہے؟ نوجوانوں کو روزگار دینے والی کون ہے؟ اس ملک کی عورتوں کو تحفظ دینے والی کون ہے؟ اقلیتوں کو محفوظ بنانے والی کون ہے؟ خدمت کرنے والی کون ہے؟ تو پھر یہ کون ہوتے ہیں جو آ کے آپ سے ووٹ مانگے؟ پھر ووٹ کس کا ہے؟ انشاءاللہ تعالی 15 تاریخ کو ووٹ بھی پیپلز پارٹی کا نکلے گا, خدمت بھی پیپلز پارٹی کرے گی. اور آج کل بڑے خان صاحب کو ویسے تو یہ جھوٹ بول کے لوگوں سے قائل کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. آج ایک نیا ڈگڈگی چلائی ہے. 2.5 سال سے پاکستان میں حکومت ہے. اس وقت یاد نہیں آیا کہ گلگت بلتستان کے لوگوں کو بھٹو شہید نے حقوق دیے تھے, بیوی شہید نے ان کو ان کی حکومت دی تھی, ہم نے وہ وعدہ پورا. اس وقت یاد نہیں آیا. اس وقت آپ کی نوکریاں چھین رہا تھا, اس وقت آپ کی سبسڈیاں ختم کر رہا تھا, اس وقت بجلی مہنگی کر رہا تھا. اب الیکشن کا ڈول بجا, اب کہتے ہیں کوٹا ختم کر رہا تھا, اب کہتے ہیں کہ جی ہم گلگت بلتستان اب یاد آیا. پہلے 2.5 سال یاد نہیں آیا, اور آج جب اس پوزیشن میں نہیں ہے تو پھر جھوٹ بول کے, آپ سے غلط وعدہ کر کے, آپ کو خواب دکھا کے, آپ سے صرف ووٹ لینے کے لیے یہ دعوے کر رہا ہے. میرے ساتھیوں, پاکستان پیپلز پارٹی نے اس خطے کو, یہاں راج شاہی تھی, یہاں راجوں کی حکومت تھی, اس کو ختم کیا کس نے؟ بھٹو شہید نے. یہاں سے ایجنسی کا خاتمہ کیا کس نے؟ بھٹو شہید نے. یہاں سے FCR کا خاتمہ کیا کس نے؟ بھٹو شہید نے. یہاں کے لوگوں کو سبسڈی دیا کس نے؟ بھٹو شہید نے. یہاں روزگار دیے کس نے؟ بھٹو شہید نے. یہاں سڑکیں بنوائی کس نے؟ بھٹو شہید نے. اور پھر وہ سفر, وہ جھنڈا, وہ آمریت کے دور میں جو چھیننے کی کوششیں ہوئی, ارے بھٹو تو ہم سے چھین لیا, اس کا مشن نہیں چھین سکتے, اس کی سوچ نہیں چھین سکتے. پھر وہ سوچ, وہ مشن, وہ علم لے کے ان کی بیٹی نکلی, اور پھر انہوں نے آپ کو, پھر وہ سفر شروع کیا. پھر ہم نعرے لگاتے تھے نا, کیا نعرہ لگاتے تھے؟ بے نظیر آئے گی, روزگار لائے گی. کیا کہتے تھے؟ بے نظیر آئے گی. اور اب انشاءاللہ تعالی وہ جھنڈا, وہ علم جو بی بی شہید کے ہاتھ میں تھا, بلاول صاحب کے ہاتھ میں ہے. اب نعرہ یہ ہے, بلاول. کل ہم کہتے تھے نا بے نظیر آئے گی, روزگار لائے گی. اب ہم کہتے ہیں بلاول صاحب آئے گا, روزگار لائے گا. بلاول بھٹو آئے گا, بلاول بھٹو آئے گا. اور یاد رکھو, خدمت وہ کرتے ہیں جن کی وراثت میں خدمت ہوتی ہے. بی بی شہید نے آپ کو آپ کی شناخت دی, آپ کی اپنی کونسل بنائی, آپ کے نمائندے چننے کا آپ کو حق دیا. جعفر صاحب آپ تو چیئرمین صاحب اس کے ممبر رہے, اور پھر زرداری صاحب کی حکومت آئی تو ہم نے وہی اپنا ورثہ, وہی اپنی لائن جاری رکھی, اور اس خطے کو اس کا نام دیا ناردرن ایریا نہیں, گلگت بلتستان دیا. پاکستان پیپلز پارٹی اور زرداری صاحب نے آپ کو اپنا وزیر اعلیٰ دیا, آپ کو آپ کی اسمبلی دی, آپ کو آپ کی سپریم کورٹ دی, آپ کو آپ کا گورنر دیا. اور اب رہ گیا صرف یہ کہ اب اس کو آئینی صوبہ کیسے بنانا ہے. وہ وعدہ آج ہم الیکشن میں نہیں کر رہے, ہم جھوٹ بول کے
हम धोखेबाजी करके, हम अवाम के साथ गद्दारी करके वोट लेने वाले नहीं हैं। हम खिदमत के नाम पे वोट लेते हैं, जद्दोजहद के नाम पे वोट लेते हैं। और चेयरमैन साहब ने 2018 के इंतखाब में, जो पाकिस्तान में 2018 में इंतखाब हुआ, उस इंतखाब में जो इंतखाबी मंशूर दिया, उस मंशूर के अंदर, ये मैं उस मंशूर से चंद लाइनें पढ़ने लगा हूं। वो खिदमत का सफर जो इनके नाना ने शुरू किया था, जो इनकी वालदा ने जारी किया, जो इनके वालिद ने जारी रखा, इन्होंने जब आरंभ पकड़ा तो इन्होंने कहा जो सफर बाकी रह गया है अब मैंने तय करना है, वो मुझ पे कर्जा है मैंने अदा करना है। और वो क्या था? बिलावल साहब ने 2018 के मंशूर में, और ये मंशूर की कापी अभी चेयरमैन साहब आपको दिखाएंगे, ये इसकी चंद लाइनें मैं आपको पढ़ने लगा हूं। जो बिलावल साहब की सोच थी, आज नहीं कह रहे, 2018 में कहा अगर हमारी हुकूमत वहां आ जाती तो आज तक ये काम पूरा हो चुका होता। हम आज यहाँ ऐलान न कर रहे होते, आज आपको न बता रहे होते। ये हमारे मंशूर के पेज नंबर 56, सफा 56 पे, 56 पे, ये गिलगित बल्तिस्तान का पेज है इस किताब के अंदर। ये नौजवानों इसको पढ़ो, मैं इसकी चंद लाइनें पढ़ता हूं। और उसमें बिलावल साहब ने गिलगित बल्तिस्तान का वो बकिया जो एजेंडा था, जो इनके बुजुर्गों ने शुरू किया, उसको हतमी मंजिल तक पहुंचाने के लिए बिलावल साहब ने लिखा कि हमने गिलगित बल्तिस्तान का, हमारा आज़म है कि इस्लाहाती एजेंडा जारी रखेंगे। वो सफर जो भुट्टो साहब ने शुरू किया था, जो बीबी शहीद ने जारी रखा, हम जारी रखेंगे और मंदरजा झैल मजीद इक़दामात करेंगे। नंबर 1, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को कौमी असम्बली और सेनेट में नुमाइंदगी देने या रियासत के मुंतखब नुमाइंदा इदारों में मुबस्सर का रुतबा देने के लिए इक़दामात किए जाएंगे। ये MEC, CEC को बहुत सारे इदारे हैं जिनके अंदर आप जाएंगे, आपके नुमाइंदे, तो वो आपके लिए रोजगार लाएंगे, वसाइल लाएंगे। दूसरा, जनाब चेयरमैन साहब ने लिखा कि 18वीं तरमीम को मद्देनजर रखते हुए गिलगित बल्तिस्तान को पाकिस्तान के सूबे का दर्जा देने या सूबे का अबूरी स्टेटस दर्जा देने के लिए आईनी इक़दामात तजवीज़ किए जाएंगे। ये वादा जो इमरान खान आज 2.5 साल बाद कर रहा है, हमने 2018 में किया। अगर हमारी हुकूमत 18 में बनती तो आज ये काम हो चुका होता। इसी तरह, जिस तरह मैंने पहले गुजारिश की कि इलेक्शन छीने जाते रहे, चेयरमैन साहब ने लिखा कि पूरे पाकिस्तान की तरह गिलगित बल्तिस्तान में भी जनरल इलेक्शन बयक वक्त मुंतखब किए जाएं ताकि इलेक्शन चोरी करने का अमल खत्म किया जा सके। खित्ते के साथ सड़कों के राब्तों में और तोसी की जाएगी और इजाफा किया जाएगा ताकि आपके आमदोरफ्त में आसानी हो, आप अपना सामान, अपनी अजनास जो हैं, अपने फ्रूट जो हैं, वो मंडियों में आसानी से ले जा सकें। इसी तरह, और जो सबसे बहुत बड़े ऐलानात थी जो उन्होंने प्रोमिसेस किए, वो था कि गिलगित बल्तिस्तान को वफाक की जानिब से रेवेन्यू में मिलने वाला पैसा, उसमें इजाफा किया जाएगा। आपको अगर रेवेन्यू और पैसा मिलेगा, और ज्यादा वसाइल मिलेंगे, और रोजगार आएगा, और नौकरियां आएंगी, रेगुलराइजेशन होगी। और ये एजेंडा बिलावल साहब ने 2018 में दिया था, आज नहीं। इमरान खान, तुम बजट तो काट रहे हो, पैसे तो दे नहीं रहे, रोजगार तो छीन रहे हो, और कहते हो गिलगित बल्तिस्तान बनाना है, वो तो बन चुका। इसी तरह बिलावल साहब ने लिखा कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की माली खुद मुख्तारी को यकीनी बनाएंगे ताकि वो अपने सूबे के वसाइल से बेहतर तौर पर मुस्तफीद हो सके। ये वो वादे थे जो बिलावल साहब ने 2018 के इंतखाब में किए। और दोस्तों, ये काम वही कर सकता है जिसके खून में खिदमत हो, जिसकी नस्ल में विरसा खिदमत का हो। अरे जो हो ही झूठ के सहारे खड़ा, उसने क्या करना है? बिलावल साहब है जिसका विरसा खिदमत है, बिलावल साहब है जिसका खिदमत, जिसका विरसा आइन है, जिसका विरसा गिलगित बल्तिस्तान के लोगों से मोहब्बत है। बिलावल आएगा, रोजगार लाएगा, बिलावल साहब आएगा, आपका सूबा बनाएगा। और आओ मेरे साथ मिलके अपने और मेरे चेयरमैन का इस्तकबाल करो। नारे लगाता हूं, मेरे साथ ये नारे इस्लामाबाद तक जाने चाहिए, हमारे मुखालफों तक जाने चाहिए।
नारा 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 भुट्टो, जिए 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 भुट्टो, नारा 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 भुट्टो, जिए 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 भुट्टो, नारा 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 बिलावल। जिए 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 बिलावल। जनाब चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वाह गांचे वाह, जिस जोश के साथ, जिस जज्बा के साथ, जिस मोहब्बत के साथ आपने हमारा जगह जगह इस्तकबाल किया है, ये मैं जिंदगी भर नहीं भूल सकता हूं। साथियों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना इलेक्शन मुहिम आपका गांचे जिला से शुरू किया है। ये ना सिर्फ एक इलेक्शन मुहिम है, ये आपके हुकूक के लिए, ये आपके हक के लिए एक जिदोजहद है जो अब आखिरी मरहल में है। हमने आपको आपका हक दिलवाने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को गांची से और गिलगित बल्तिस्तान के हर इलाके से मुंतखब करवाना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है, वो वाहिद जमात है जो शनाख्त देती है, जो हुकूक देती है और जो गरीब अवाम की खिदमत करती है। ये हमारा विरसा में है, हमारा तारीख है। आपको शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो कायदे अवाम का खिदमत का तो पता है कि शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने इस मुल्क के गरीब अवाम को आवाज दिया, मजदूर को हक दिया, किसान को जमीन दिया। और गिलगित बल्तिस्तान में जो शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के खिदमत है, वो आज तक यहाँ के अवाम उनका फायदा ले रहे हैं। जब वो शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का गंदम का सब्सिडी हो, जो आज तक इस सूबा के गरीब अवाम को खिला रहा है। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने इस पूरे मुल्क में अवाम के लिए रोजगार का बंदोबस्त किया था। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने ना सिर्फ नौजवानों को रोजगार दिया था, मगर ऐसे इदारे कायम किए थे ताकि रोजगार के मौके पैदा हो सके। चाहे वो हमारा कराची का स्टील मिल हो जो आजकल इमरान खान बंद करने की कोशिश कर रहा है, या हमारा हैवी इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स हो, शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो वो कदमात उठाते थे जिससे इस मुल्क को नौजवानों को रोजगार के मौके मिल सकते थे। अगर वो यहाँ आपका जो रोजगार का तमाम था वो पूरा नहीं कर सका, तो फिर शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने इस मुल्क के नौजवानों को, इस मुल्क के हर आदमी को मुफ्त पासपोर्ट दिलवाया और बैरून मुल्क रोजगार का बंदोबस्त किया। आज तक जो खानदान शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने पासपोर्ट दिलवा के बाहर के ममालिक से डील करके उनको रोजगार दिलवाया था, आज तक वो आपको काम कर रहे हैं, अपने खानदान का ख्याल रख रहे हैं और पाकिस्तान को पैसा भेज रहे हैं। ये तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मंशूर है कि हमने अवाम को रोजगार देना है। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने मुल्क भर में लेडी हेल्थ वर्कर्स का नेटवर्क कायम किया था, जिससे आज तक क्वेटा से लेके कराची तक, कराची से लेके कश्मीर तक हमारी खवातीन आपका लेडी हेल्थ वर्कर्स बन के आपका सेहत का भी ख्याल रख रहे हैं, खुद कमा रहे हैं और अपना घर को भी चला रहे हैं। इस किस्म के प्रोग्राम्स तो सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दे सकती। सदर जरदारी के दौर में हमने क्या क्या नहीं किया। सदर जरदारी के दौर में हमने
انقلابی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کی، جس کی وجہ سے آج تک کشمیر سے کراچی کے غریب ترین عورتیں کو مدد مل رہی ہے۔ صدر زرداری کے دور میں ہم نے تنخواہ میں 100% اضافہ کیا، ہم نے پینشنز میں 150% اضافہ کیا، ہم نے اپنے فوج کے سپاہیوں کی تنخواہ میں 175% اضافہ کیا۔ آج مہنگائی بھی بڑھ رہی ہے، غربت بھی بڑھ رہی ہے، بے روزگاری بھی بڑھ رہی ہے، مگر نہ عمران روزگار دے رہا ہے اور نہ عمران تنخواہ میں اضافہ کر رہا ہے، نہ عمران پینشنز میں اضافہ کر رہا ہے، الٹا پورے ملک سراپا احتجاج ہے۔ آپ کے لیڈی ہیلتھ ورکرز جو غیر سیاسی ہے وہ بھی اسلام آباد میں دھرنا دے رہے ہیں، جو آپ کے حکومت کے ملازم ہیں وہ بھی سراپا احتجاج ہے، آپ کے بزرگ پینشنرز احتجاج کر رہے ہیں۔ اس لیے اس ظالم نے، اس سلیکٹڈ نے تبدیلی نہیں تباہی مچایا ہے، تباہی۔ ہم نے گلگت بلتستان کو بچانا ہے، ہم نے اس سلیکٹڈ اس کٹ پتلی راج سے آپ کو بچانا ہے، تاکہ جس طریقے سے اس شخص نے کراچی کے نوجوان کا مستقبل تباہ کیا ہے، جیسے اس شخص نے لاہور کے نوجوانوں کا مستقبل تباہ کیا ہے، میں اس کو اجازت نہیں دوں گا کہ میرے گلگت بلتستان کے نوجوانوں کا مستقبل وہ تباہ کرے۔ اس ایفرٹ میں، اس جد و جہد میں آپ کی ساتھ کی ضرورت ہے۔ آپ باشعور لوگ ہیں، آپ جانتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جس نے گلگت بلتستان کے عوام کو ہمیشہ اپنایا ہے، جس نے ہمیشہ گلگت بلتستان کے غریب عوام کی خدمت کی ہے۔ تو آپ نے بھٹو کا سپاہی بن کر، بی بی کا جیالہ بن کر گھر گھر جانا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، شہید بی بی کی تیر کے لیے ووٹ مانگنا ہے، تاکہ ہم گلگت بلتستان کے نوجوانوں کے مستقبل وہ مستقبل بنا سکے جس کا خواب شہید ذوالفقار علی بھٹو نے دیکھا تھا، جس کا خواب شہید محترمہ بے بھٹو نے دیکھی تھی۔ مجھ پہ یہ فرض ہے کہ وہ جو شہید ذوالفقار علی بھٹو نے آپ کے لیے سوچا تھا، جو شہید محترمہ بے بھٹو نے خواب آپ کے لیے دیکھا تھا، میں نے ان کے خواب پورا کرنا ہے۔ آپ نے میرے ساتھ دینا ہے، پیپلز پارٹی سے ساتھ دینا ہے، تاکہ ہم شہید ذوالفقار علی بھٹو کے منشور کو پورا کر سکے۔ ساتھیوں، پاکستان پیپلز پارٹی نے دور دراز علاقے میں، پسماندہ علاقے میں ایسے ادارے قائم کیے ہیں جو غریب کی خدمت کریں۔ ہم نے خیرپور کی تحصیل گمبٹ میں، سندھ کی خیرپور کی تحصیل گمبٹ میں مفت ہاسپٹل کا قیام کیا ہے، جو کڈنی اور لیور ٹرانسپلانٹس مفت کرواتا ہے۔ وہاں عوام نہ صرف کراچی سے آتے ہیں، بلوچستان سے آتے ہیں، پختونخوا سے آتے ہیں، مگر جب پنجاب کا فنکار شوکت علی صاحب بھی بیمار ہوتا ہے، وہ خیرپور کی تحصیل گمبٹ میں جا کے اپنا مفت لیور ٹرانسپلانٹ کرواتا ہے۔ میں نے پوری سندھ میں مفت علاج کے ہاسپٹلز کا جال بچھا دیا، جہاں مفت دل کے جو مریض ہے، ہارٹ اٹیکس ہوتے ہیں، وہ بھی آپ کو، چاہے وہ کراچی ہو، چاہے وہ سکھر ہو، چاہے وہ لرکانوں ہو، آپ کو مفت علاج ملے گا۔ اور کوئی وجہ نہیں ہے کہ اگر آپ پاکستان پیپلز پارٹی کو یہاں گلگت بلتستان میں منتخب کرواتے ہو، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ جیسے ہم نے سندھ میں مفت علاج کے ہاسپٹلز قائم کیے ہیں، میں اپنے گلگت بلتستان کے بزرگوں کے لیے، یہاں کے عوام کے لیے جن کے پاس صحت کے ادارے نہیں ہیں، میں ان کے لیے یہ مفت علاج کے ہاسپٹلز
قائم کرنا چاہتا ہوں۔ پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جس نے ہر صوبہ میں سب سے زیادہ تعلیمی ادارے کھڑے کیے ہیں۔ آپ AJK کو دیکھو، آپ پختونخوا کو دیکھو، آپ پنجاب کو بھی دیکھو، آپ سندھ کو دیکھو، ہر صوبہ میں سب سے زیادہ ہاسپٹلز PP نے بنایا، سب سے زیادہ تعلیمی ادارے پاکستان پیپلز پارٹی نے بنائی ہیں۔ اور اگر میں نے یہاں کے نوجوانوں کو روزگار دلوانا ہے تو پھر ہم نے تعلیمی ادارے بھی کھڑا کرنے ہیں۔ ہم نے وہ تعلیمی ادارے جہاں امیر کا بچہ تو جا سکے مگر غریب کا بچہ بھی جا سکے، ہمیں ہر ضلع میں یا کیمپس یا یونیورسٹی قائم کرنا پڑے گا، ورنہ آپ مجھے بتائیں کہ گاچے کا مزدور جب تک سکردو، جب تک گلگت بلتستان پہنچتا ہے کتنا خرچہ ہوتا ہے، وہ کیسے اپنے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں؟ تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا وعدہ ہے کہ ہم نے آپ کے دروازوں تک تعلیم پہنچانا ہے۔ ساتھیوں، وفاقی لیول پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کیا تھا، لیکن صوبائی لیول پہ سندھ میں ہم نے غربت کا خاتمہ کرنے کے لیے پیپلز پاورٹی ریڈکشن پروگرام شروع کیا، جس سے لاکھوں خواتین آج فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اس منصوبے کے تحت ہم غریب ترین عورتوں کو بلا سود قرضہ دیتے ہیں تاکہ وہ خود اپنا کاروبار چلا سکے اور اپنا گھر چلا سکے۔ میرا یہ خواب ہے کہ جو منصوبے ہیں، چاہے وہ وفاقی منصوبے ہو یا جو ہم نے اپنے دور میں صوبائی سطح پہ شروع کیا ہے، اس قسم کے منصوبے گلگت بلتستان میں ہو سکتے ہیں۔ صرف ایک چیز کی ضرورت ہے اور وہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت۔ آپ نے اس محنت پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دینا ہے۔ آپ جانتے ہو کہ روزگار ہو تو پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جو روزگار دیتی ہے۔ اگر مزدور کا خیال رکھنا ہے تو وہ جماعت پاکستان پیپلز پارٹی بھی ہے۔ اور زراعت تو پاکستان پیپلز پارٹی کا تو ہمیشہ سے ہمارا منشور کا بنیادی حصہ رہا ہے، چاہے وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے زراعت میں پہ منشور ہے، یا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو یا صدر زرداری۔ اور آج بھی اگر ہم نے یہاں کے عوام کو، ان کے زراعت کو، ان کا گندم کو، ان کا پوٹیٹوز کو، ان کا پھل کو، ان کو پوری پاکستان میں بیچنا ہے، دنیا بھر میں بیچنا ہے، تو ہمیں آپ میں انویسٹ کرنا پڑے گا، یہاں کے کسانوں میں انویسٹ کرنا پڑے گا، ان کا زراعت میں انویسٹ کرنا پڑے گا۔ اگر حکومت آپ کے ساتھ دیتی ہے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ جو دنیا بھر میں سب سے مزیدار پھل گلگت بلتستان میں ملتی ہے، ہم نے پہلے یہ پھل پورا پاکستان میں بیچنا ہے، پھر پوری دنیا میں بیچنا ہے، اور گلگت بلتستان کے عوام کو اس کا معاشی فائدہ پہنچانا ہے۔ ساتھیوں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم جیسے ماضی میں موومنٹ آف دا MRD کی تحریک چلائے تھے ضیاء الحق کے خلاف، جیسے ہم نے ARD کے تحریک چلائے تھے عامر مشرف کے خلاف، اب ہم اس کٹ پتلی نظام کے خلاف پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے نام کے تحریک چلا رہے ہیں۔ میں جانتا ہوں کہ گلگت بلتستان کے عوام بہادر لوگ ہیں، وہ اپنے حقوق پہ سودا نہیں کرتے ہیں، اور وہ اس تحریک میں اتنے دیں گے جتنے انہوں نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ ARD میں دیے تھے۔ ARD میں ہمارا 18 اکتوبر 2007 کا 18 اکتوبر ہوا تھا، شہید بی بی پہ حملہ ہوا تھا، پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑا دہشت گردی کا واقعہ، جس میں 200 جیالو شہید ہوئے،
उनमें से गिलगित बल्तिस्तान के जयालो भी थे। गिलगित बल्तिस्तान का खून का हिस्सा भी है इस जमहूरियत में जिसके लिए हम निकले हैं, जिसको बचाने के लिए हम निकले हैं। और हम वाज़े तौर पे आपके सामने वाज़े तौर पे वार्न कर रहे हैं कि हम किसी को इजाजत नहीं देंगे, हम किसी को इजाजत नहीं देंगे आपका वोट चोरी करने का, आपके हक पे हमला करने का हम किसी को इजाजत नहीं देंगे। मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं इलेक्शन दिन तक गिलगित बल्तिस्तान में रहूंगा, हुकूमत बना के चला जाऊंगा। और अगर किसी ने ये सोचा भी कि वो मेरे गिलगित बल्तिस्तान के मुस्तकबिल के साथ खेल सकते हैं जैसे उन्होंने पाकिस्तान के अवाम के मुस्तकबिल के साथ खेला है, तो ये उनकी भूल है। भुट्टो का नवासा और बीबी का बेटा ग्राउंड पे मौजूद है, अपने गिलगित बल्तिस्तान के भाइयों और बहनों के साथ शाना बिशाना खड़ा है। हम किसी को आपके हक छीनने नहीं देंगे। ये कोशिश तो करेंगे, ये कोशिश तो करेंगे, मगर गिलगित बल्तिस्तान के अवाम जिन्होंने खुद डोगरा राज से आजादी छीने हैं, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ खड़े हैं और इमरान से जमहूरियत भी छीनेंगे। आपने 15 नवंबर को तीर पर थप्पा लगा के पूरी दुनिया को ये पैगाम भेजना है, पूरी दुनिया के पैगाम भेजना है कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मंशूर है, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वादा है, वो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का मुतालबा है और कोई उनका हक लेने नहीं इनके सामने नहीं आ सकते। और अगर आप हमारे साथ हो, अगर आप हमारे साथ हो तो दुनिया में कोई ताकत हमारा रास्ता नहीं रोक सकता। आपकी बहुत बहुत मेहरबानी। इंशाल्लाह जीत आपका होगा, जीत तीर का होगा, जीत शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की।